पाक पढ़ेगी अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन माअली वकरम वालिहि बारिक वसल्लिम सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हज़रात, हमारे जामिया अली रसूल की तरफ से आए तबलीग का फरीज़ा अंजाम देते हुए तालिब इल्म सैयद मोहम्मद उस्मान साहब ने आप हज़रात के सामने खाने पीने के आदाब के मुतालिक कुरान की चंद एक आयतें और अहादीस मुबारक पेश की। और यकीन जानिए कि हमारा ये इस्लाम ही है, बल्कि ये इस्लाम ही का जो है इम्तियाज़ है कि जो छोटे से छोटा और बड़े से बड़े आदाब को भी अपने मानने वालों को सिखाता है। ज़िंदगी के और क्या कहते हैं रहन सहन के हर मामूल को इस्लामी तौर तरीके इस्लाम ये बतलाता है। यहाँ तक कि खाने पीने के भी आदाब से जो है हमें अंधेरे में नहीं रखा गया, बल्कि खाने पीने के आदाब से भी हमारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमें अता फरमाया। हमें इसका जो है इल्म अता फरमाया कि किस तरह से, चूँकि खाना पीना एक ऐसी चीज़ है जिसके बगैर इंसान ज़िंदा नहीं रह सकता है। इंसान की ज़िंदगी के लिए खाना या पीना दो चीज़ बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है ना। कोई 3 टाइम खाता है तो कोई 2 टाइम खाता है, अलग अकल कम से कम 1 टाइम तो दिन भर में खाना तो ज़रूरी है ही है। तो खाना ज़रूरी है, जब इतनी ज़रूरी चीज़ है तो इनके आदाब को भी जानना चाहिए। अभी आज जो हदीसें जो पेश की गई हैं उसमें ख़ास मामला ये है कि बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के खाना जो है खाया जाए, है ना, ताकि उसमें बरकत हो सके, बरकत से महरूमी ना मिले, है ना। हम अल्लाह और रसूल पर ईमान रखते हैं ना, जाहिर सी बात है अल्लाह रसूल पर ईमान रखते हैं तो बरकत की हमें ज़रूरत है। और बरकत हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिस्मिल्लाह पढ़ लिया करो। इतनी जल्दबाजी में ना रहो कि मतलब बिस्मिल्लाह पढ़ना भी ना हो। इतने तो कम से कम मुसलमान हमें होना चाहिए ना कि बिस्मिल्लाह पढ़ के जो है ना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पूरा पढ़ लिया तो ठीक है। जिसको ना आता हो बिस्मिल्लाह इतना तो कह सकता है ना, इतना तो कम से कम कह ले बिस्मिल्लाह, पूरा कहने की कोशिश करे। अगर पूरा नहीं कह पा रहा है तो इतना कह ले बिस्मिल्लाह। भूल गया किसी तरह से जो है तो आप इसमें बताया गया तो बीच में या आखिर में कर ले बिस्मिल्लाह अव्वल ही आखिर ही, है ना। ये इतना लंबा आप नहीं पढ़ पा रहे हैं कि आप भी वही बिस्मिल्लाह बीच में ही कर लीजिए, फिर से बिस्मिल्लाह कर लीजिए, है ना। जैसे कि मामला या यहाँ तक कि दस्तरखान ना उठाया गया हो तो बिस्मिल्लाह पढ़ के उंगलियाँ ही चाट ले। मतलब कहने का ये है कि कुछ थोड़ा सा ही बिस्मिल्लाह पढ़ के फिर से खा ले तो ये हो जाए कि मतलब फिर से बिस्मिल्लाह पढ़ के उसने जो खाना खा लिया, है ना, ताकि जो भूला था उसका इयादा हो जाए फिर से, है ना। बिस्मिल्लाह फी अव्वलिही व आखिरिही, ये इबारत ये नहीं पढ़ पा रहे हैं आप तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिस्मिल्लाह ही पढ़ लीजिए फिर से, है ना। फिर से बिस्मिल्लाह ही पढ़ लीजिए। दाहिने हाथ से खाइए, है ना, दाहिने हाथ से, चूँकि जाहिर सी बात है इंसान के पास 2 हाथ होते हैं। एक बायां हाथ चूँकि आमतौर पे गंदगी की सफाई के लिए इस्तेमाल होता है ना, तो जाहिर सी बात है दायां हाथ से खाना ही बेहतर है ना। और अल्लाह तबारक व तआला दाहिने को पसंद फरमाता है, इसलिए अच्छे काम जितने हैं इस्लाम में ये तालीम दी गई है तो दाहिने हाथ से किए जाए, है ना। तो दाहिने हाथ से ही खाना खाना चाहिए। और मामला क्या कहते हैं, एक और थोड़ी सी तशरीह मैं करूँगा जो है, इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मरवी है कि सरकार तशरीफ़ लाए, देखा रोटी का एक टुकड़ा ज़मीन पर पड़ा हुआ है, आपने उठाया और उसे क्या कहते हैं पोंछा, यानी झाड़ा, उसे कुछ गड्ढे वगैरह लगे हुए थे, है ना, उसको गर्द झाड़ के आपने तनावुल फरमा लिया, खा लिया। अब ये हमें सोचना चाहिए कि कितने खाने और कितने रोटी के टुकड़े जो है हम फेंक दिया करते हैं, गिर गया, यहाँ तक कि हमारे दस्तरखान भी गिरता है तो हम नहीं उठाते उसको, है ना। ये रोटी की बड़ी बेइज्जती है, ये अल्लाह के रिज़्क़ की बेहुरमती है। हाँ, अगर किसी तरह से आपकी अगर तबीयत गवारा नहीं कर रही है तो आमतौर पे आपके पास जानवर होते हैं, है ना, जानवर को खिला दिया करो, कचरे में मत डालो उसे, है ना। खास कर ये कचरे में डाल देना, बेकार उसको कर देना, अल्लाह ने जो रिज़्क़ इंसानों के लिए दिया था, है ना, ये बड़ी जो क्या कहते हैं नाशुक्री है। और जो अल्लाह की नाशुक्री करता है, इसी में आगे हदीस है
یہ روٹی ایسی چیز ہے کہ جس قوم سے جب یہ روٹھ جاتی ہے تو واپس لوٹتی نہیں ہے جلدی، ہے نا. اس کا احترام اگر آپ نہیں کر رہے ہیں تو یہ جب پھر جائے گی تو پھر بڑی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑے گا، ہے نا. اس لیے بہتر طریقہ ہے کہ روٹی کا ایک ایگزامپل دیا ہوا ہے، ایک مثال ہے. اس میں کوئی بھی چیز اس طرح سے دسترخوان پہ گر گئی ہے، ہاتھ سے کبھی چھوٹ جاتی ہے یا کبھی بچے ہوتے ہیں ہاتھ لگ جاتا ہے نا. تو جہاں تک ہو سکے ہے نا اسے جھاڑ کے کھا لیا جائے، اور اگر خود نہ کھا سکتے ہوں ایسا کوئی معاملہ ہو تو جانور وغیرہ رکھتے ہیں ان کو کھلا دیا جائے. کچرے میں کوڑے دان میں پھینکنے سے بالکل پرہیز کریں نا. یہ ناشکری ہے. کچرے میں چونکہ معاملہ وہ بالکل ویسٹ گیا ہو، کسی کام میں نہیں آیا ہے نا. آپ کے یہاں کیا کہتے ہیں پرندے بھی آپ لوگ پالتے ہیں، کبوتر وغیرہ بھی پالتے ہیں. کبوتر بازی وغیرہ لیکن وہ جائز نہیں ہے. کبوتر اڑاتے ہیں نا، شرط وغیرہ لگاتے ہیں، یہ بالکل جو ہے سراسر حرام نہیں ہے. لیکن جانور ہیں پالتے ہیں، وہ پالنا تو جائز ہے. تو دانے وغیرہ آپ چھت پہ ڈال دیں گے وہی کھا لیں گے، تو یہ ویسٹ تو نہیں ہوگا یہ، ہے نا. تو ناشکری سے آپ بچ جائیں گے. کسی نہ کسی طرح اس کا یوز کر لیجیے آپ. چاول وغیرہ زیادہ گرتے ہیں اس کو دھل کے بھی پھر سے بھی استعمال میں لایا جا سکتا ہے، سکھا کے دھل کے بھی جا سکتے ہیں، ہے نا. کئی طریقے، مطلب میرے کہنے کا یہ ہے کہ کئی طریقے ہیں، ہے نا، جن سے کوڑے دان میں پھینکنے سے آپ بچ سکتے ہیں. بس اپنی نیت میں اگر ارادہ آپ پکا رکھیں نا تو طریقے آپ کو ملتے جائیں گے. اور آپ کے دسترخوان بھی اس طرح سے عام طور پہ ہمارا دسترخوان ہوتا ہے نا، کچھ نہ کچھ بچھا ہوا ہوتا ہے عام طور پہ، اس پہ گرا تو ہم کو اٹھا کے کھانے میں کیا دقت ہے؟ کوئی دقت نہیں ہے. تو ہمیں خود ہی کھا لینا چاہیے. اور تو ہم دوسرا ایک طریقہ بتا رہے ہیں، اگر نہ کھانے کی طبیعت ہوئی یا جو آپ کو اوور لگ رہا ہے، زیادہ ہو گیا، تو کسی جانور وغیرہ کو کھلا کے اسے یوز میں لے آئیں، ہے نا. ہاں یہ ہے کہ کسی انسان کو تو نہ کھلائیں، کیونکہ جب آپ انسان کو کھلائیں گے نا تو اپنے سے کمتر جس کو سمجھیں گے اسے کھلائیں گے، ہے نا. انسان، اس لیے میں کہا انسان کو یہ نہ کھلائیں. ظاہر بات ہے کہ پھینکا ہوا ہے، گرا ہوا ہے، جو غریب ہے، فقیر ہے، اس لیے کہ یہ انسان کو نہ کھلائیں. انسان کو کھلانے کے بارے میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، کہ تم بھلائی کو ہرگز نہیں پہنچو گے یہاں تک کہ اس چیز کو خرچ کرو جو تم پسند کرتے ہو. اب گر گیا ہے، اس کو آپ کھانا پسند نہیں کرتے ہو، اب غریب کو دینا چاہتے ہو، تو ظاہر بات آپ اس کو پسند نہیں کرو، تو جو پسند نہیں کرے وہ خرچ کر رہے ہو. خرچ تو کرنے کا یہ معاملہ ہے جو آپ کو پسند ہے، جو آپ نے کھا لیا نا، خرچ کرنے میں وہ کامیابی تھی، وہ دینا تھا. سمجھ رہے بات کو جو میں کہنا چاہتا ہوں نا، کسی کو غریب سمجھ کے، کم سمجھ کے یہ گرا ہوا نہ کھلائیں اس کو. جانور کی بات تو دوسری رہی، انسان نہیں ہے. وہ انسان اشرف المخلوقات ہے، اللہ کے سب سے بہترین مخلوق ہے نا. ہر انسان کی ایک عزت ہے، اپنی عزت ہے نا. اللہ رب العزت نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ عزت اللہ کے لیے ہے، عزت رسول اللہ کے لیے ہے، اور عزت ہر مومن کے لیے ہے نا. تو کسی بھی مسلمان، کسی بھی مومن کی تذلیل کا حق کسی کو حاصل نہیں ہے. کسی کی بے عزتی کرنے کا حق کسی کو اللہ نے نہیں دیا. اللہ کے بندے جیسے آپ ہیں ویسے ہم ہیں. کہنے کا مطلب جیسے ایک امیر بہت بڑا آدمی اللہ کا بندہ ہے، ایک چھوٹا سا غریب مسکین بھی وہ بھی اللہ کا بندہ ہی ہے. تو اللہ کی بندگی کرنے میں دونوں برابر ہیں، سیم ہے نا. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، ہے نا. محمود کیا بادشاہ تھے، ایاز ان کا غلام تھا. نماز پڑھنے کے لیے جو جب کھڑے ہوتے دونوں ایک ہی صف میں کھڑے ہو جاتے تھے. تو یہ بندگی میں، ہے نا، بادشاہ ہو یا غلام ہو، امیر ہو یا غریب ہو، سب برابر ہیں، کوئی اونچ نیچ نہیں ہے اس میں، ہے نا. اس لیے حد کے عزت نہیں ہونی چاہیے کسی کی، ہے نا. بہرحال کھانے پینے کے آداب کے متعلق ابھی یہ کچھ باتیں رہ گئی ہیں، وہ انشاءاللہ اگلے ہفتے میں اور آپ حضرات کے سامنے پیش کی جائیں گی. کچھ مسائل کی صورت میں، ہے نا، کس طرح کا برتن استعمال کرنا چاہیے، کس طرح کا برتن استعمال نہیں کرنا چاہیے، ہے نا. اس طرح کی باتیں اور آگے انشاءاللہ آئیں گی. اللہ رب العزت ہمیں سیدھے راستے پر قائم رکھے.